अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं इस वक्त एक झारखंड के एक ऐसे मदरसे में आया हूं और आपको मदरसे के बारे में थोड़ी सी तफसीलात दिखाने वाला हूं। इस मदरसे के नाम की बात करें तो इस मदरसे का नाम है मदरसा दारुल उलूम सिद्दीकिया और इस बस्ती का नाम है परसा और इस मदरसे का क़याम हुआ है 2006 में और ये गोड्डा झारखंड के अंदर पड़ता है। इस वक्त हम मदरसे के जिस हिस्से में खड़े हैं वो मदरसे का पुराना हिस्सा है, जिसमें आप स्टोर रूम, बैतुल खला और इसी तरीके से गोदाम वगैरह देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर सामने की तरफ नज़र करें तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये कुछ हिस्सा है जिस पर तामीरी काम बाद में किया गया और ये पुरानी दरसगाहें इस मदरसे की हैं। जैसे आप देख सकते हैं दर्जाए दीनियात, क़यामगाह मुदर्रिसीन और इसी तरीके से नाज़िम तालीमात। ये सारी चीज़ें आप यहाँ देखने के बाद हम यहाँ से चलते हैं मदरसे के नए वाले हिस्से में। अब हम मदरसे के नए हिस्से की तरफ जैसे ही एंटर करते हैं तो हमारी नज़र पड़ती है एक रूम पर, जिसमें हम देखते हैं कि मदरसे के कुछ असातिज़ा मदरसे के कार्रवाई में मशगूल है। कागज़ी कार्रवाई हो चूँकि इस वक्त दाखिले का वक्त चल रहा है, तो ऐसे में मदारिस के असातिज़ा पर ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा रहती है। अब हम दाखिल हो गए हैं मदरसे के नए वाले हिस्से में, जहां इस वक्त तामीरी काम बहुत ही तेज़ी के साथ चल रहा है। आप देख सकते हैं कि ऊपर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और सेटरिंग वगैरह का काम बहुत तेज़ी के साथ जारी। वजह यह है कि ये मदरसा चूँकि खेत और जंगलात में है, जिसकी वजह से खेत वगैरह से कोई ऐसी जहरीली चीज़ मदरसे के अंदर दाखिल ना हो जिसकी जो मदरसे के बच्चों को जो यहाँ क़याम कर रहे हैं उन्हें किसी तरह का नुकसान पहुँचाए। तो इसलिए उनके क़याम के लिए ऊपर कमरे बनाए जा रहे हैं। यहाँ देख सकते हैं आप, एरिया भी काफ़ी ज़्यादा है। थोड़ा सा कैमरे को चारों तरफ घुमाकर मदरसे का पूरा वो सहन दिखा दिया जाए। हमारी नज़र पड़ती है मदरसे के मोहतमिम साहब पर, तो सबसे पहली फ़ुर्सत में उनसे मुलाकात करना ज़रूरी है ताकि मदरसे की तफसीलात उनसे मालूम की जा सके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ, यग़फ़िरुल्लाहु लना। हम आपके मदरसे में आए थे, मुझे महसूस हुआ कि यहाँ तालीमी इदारा चल रहा है, तो इस सिलसिले में हमने सोचा कि आपसे थोड़ी सी जानकारी ले ली जाए कि यहाँ तालीम का क्या नज़्म है, कितने असातिज़ा हैं, कितने बच्चे हैं और किस तरीके से तालीम और तरबियत यहाँ बच्चों को दी जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ पे जो तालीम का निस्बती सिलसिला है जी वो दर्जा हिफ्ज़ है, नाज़रा है। जी। और उसके बाद में हम उसूल तजवीद फ़वाइद मक्किया पढ़वाते हैं हम लोग जी। क़िरात के लिए जो होता है। जी। और अरबी का हम लोग अव्वल और दोम यहाँ पे होता है। माशाअल्लाह। दूसरी बात यह है कि हमारे यहाँ पर कंप्यूटर का एक सिस्टम रखा हम लोगों ने, ताकि बच्चे जो हैं शॉर्ट हैंड को लिखना पढ़ना, उसके अंदर आधार कार्ड किस तरीके से बनाया जाता है, किस तरीके से बिजनेस, अच्छा, वो जो ज़रूरियात है इंसान की, उन चीज़ों को, सारी चीज़ों को हम यहाँ पर सिखाते हैं। थोड़ा सा हमें दरसगाह की तरफ को विजिट भी करवा दीजिए। आपको दिखाते हैं कि दरसगाह के अंदर हमारे अच्छा, ये दर्जा हिंदी अंग्रेजी का है। अच्छा, ये अंग्रेजी की क्लास है। बच्चा इंग्लिश में पढ़ाई के वक्त में पढ़ाई के वक्त में जो इंग्लिश में बात नहीं करता, हम उसके ऊपर फीस लगाते हैं। अगर जो नहीं बोलता, एक लफ्ज़ को गलत भी बोल दे कुछ बोले, मगर इंग्लिश में बोलना है, जो बोल नहीं पाता उसको हम 10 रुपये फीस लगाते हैं। हाँ, इससे ये होगा कि बच्चा बोलने की कोशिश करता है। बोलने बच्चे को अगर जुर्माना बांध दिया जाए तो उससे सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि बच्चा ये सोचता है कि अगर मैं नहीं बोलूंगा तो मुझे जुर्माना देना पड़ेगा, तो इस वजह से वो मेहनत करता है। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी पहल है। हमारी नज़र पड़ती है एक हाल की तरफ। जब मालूम करते हैं मोहतमिम साहब से तो बताते हैं कि वो ये मस्जिद का एरिया है ताकि बच्चे यहाँ सुकून के साथ नमाज पढ़ें। मस्जिद के फर्श के लिए, टाइल्स के लिए हमें बहुत सख्त ज़रूरत भी है इस वक्त में। अगर कोई हज़ार इस तरीके से होता है कि जब हमने ये सहन देखा तो मोहतमिम साहब ने हमें ये बताया कि यहाँ काफ़ी ज़्यादा काम की ज़रूरत है, फ़र्श की ज़रूरत है, टाइल्स वगैरह की ज़रूरत है और डेंटिंग पेंटिंग की ज़रूरत है। ऐसे में अगर लोगों से दरख्वास्त की जाए इस मस्जिद के ताउन के लिए, तो मैं समझता हूँ कि वो ज़रूर ताउन करेंगे। बाकी डिटेल जहाँ ताउन करना है वो सारी तफसीलात आपको दे दी जाएंगी। और ये शोबा कंप्यूटर, आपको कंप्यूटर रूम रहेगा। ये शोबा कंप्यूटर है यहाँ पे। जब मैं कंप्यूटर रूम में एंटर हुआ तो मैं अंदर के माहौल को देखकर ताज्जुब में पड़ गया। एक देहात के अंदर इतनी ज़्यादा सुविधा,
वो भी मदरसे के बच्चों को दी जा रही हो, ऐसा बहुत कम होता है। यहाँ मैंने देखा कि बच्चों के लिए लैपटॉप लगाए गए हैं, खुद मदरसे के काम के लिए लैपटॉप है और मदरसे के काम के लिए प्रिंटर वगैरह, वो तमाम तर ज़रूरियात यहाँ पर मौजूद है। मुझे मोहतमिम साहब ने बताया कि यहाँ पर हमने ये सारे लैपटॉप बच्चों के सीखने के लिए लगाए हैं, ताकि बच्चे पढ़ाई के साथ साथ कंप्यूटर भी सीख जाएँ और जो कंप्यूटर की बुनियादी चीज़ें हैं, उन्हें मालूम चल जाए। जब मैंने यहाँ कंप्यूटरों की काउंटिंग की, तो तकरीबन मुझे ये महसूस हुआ कि 10 लैपटॉप यहाँ सहूलत के साथ मौजूद है। और साथ ही साथ मोहतमिम साहब ने कई सारी चीज़ों की तरफ मुझे तवज्जो दिलाई और कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि हमारे जो ये बच्चे देहात के छोटे-छोटे बच्चे बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए, घर से 1000 किलोमीटर, 2000 किलोमीटर दूर ना जाकर इसी मदरसे के अंदर आकर वो अच्छी तालीम हासिल कर सकते हैं। भाई, बच्चों को कुरान के साथ कंप्यूटर की तालीम दी जा रही है, इससे बेहतर सुविधा और क्या हो सकती है, वो भी देहात के अंदर। चलिए मज़ीद मालूमात और मोहतमिम साहब से करते हैं कि वो क्या हमें 2010 से हमने कंप्यूटर चलाना शुरू 2010 से 10 से शुरू किया हूँ और सबको मोहतमिम साहब ने हमें बताया कि हमने ये लैपटॉप तकरीबन 2010 से ही लगा दिए थे, ताकि बच्चे सीखना शुरू कर दें। लेकिन साथ ही साथ दोस्तों, आप कंप्यूटर रूम की हालत देख सकते हैं कि यहाँ काफ़ी ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत महसूस हो रही है। ऐसे में ताउन करना। चलिए आइए इधर। अच्छा, ये आपका दर्जा है सुना दो, काम चल रहा है? जी जी काम चल रहा है ऊपर तामीरी काम चल रहा है ऊपर पूरा। जी जी ऊपर जो है बहुत सारे रूम बना रहा हूँ, कम से कम 25-30 लाख का खर्चा इसके अंदर है। अच्छा, बहुत लंबा खर्चा है। जी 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 उसमें 7-8 रूम ऊपर है, जिसकी वजह से इसमें यानी कि 25-30 लाख रुपए का खर्चा है। अब इसके अंदर लिंटर डलने वाला है, जिसको छत बोलते हैं, छत का सेटिंग का काम चल रहा है, इसके ऊपर छत लगेगा। सेंटरिंग का काम चल रहा है इस वक्त। जी जी सेटिंग का काम चल रहा है, इसको कैमरे को जूम करके दिखाओ। बच्चे जो हमारे यहाँ पर 200 बच्चे करीब रहता है। एडमिशन जो होता है वो 250 से 300 तक बच्चों का एडमिशन होता है, मगर 200 बच्चे रहते हैं इसके अंदर, 200 या 250 बच्चे तक हमारे यहाँ पर रहते हैं। बस बस्ती के जो बच्चे आते हैं वो भी करीब 300-350 बच्चे यहाँ पर अच्छा, बस्ती के जो बच्चे आते हैं वो पढ़ के चले जाते हैं? पढ़ के चले जाते हैं। यहाँ रहने वाले बच्चे तकरीबन कितने होंगे? यहाँ पे हम जो रखते हैं वो 250 बच्चे रहते हैं। मोहतमिम साहब ने हमें बताया कि तकरीबन यहाँ 2 से 250 के दरमियान बच्चे तालीम हासिल करने वाले रहते हैं। लेकिन साथ ही साथ ये भी तवज्जो दिलाई कि उन तमाम तर बच्चों के अखराजात मदरसे की जानिब से उठाए जाते हैं और वो तमाम तर चीज़ें आप लोगों की तरफ से ही पूरी होती हैं। बाकी और भी इनसे मालूमात हासिल करते हैं कि आखिर और क्या क्या चीज़ें मदरसे में हो रही हैं। हमारे यहाँ पे एक नज़्म है, जो बच्चे यहाँ पर रहते हैं, जी जी जो रहते हैं उनकी सुविधा के लिए, इसलिए कि बच्चे जो है कपड़ा सही करके धो नहीं सकते, जी जी। तो इसके लिए उनके कपड़े धोने वालों के लिए भी हमने यहाँ इंतजाम किया है। माशाअल्लाह, ये बहुत अच्छा काम है। मोहतमिम साहब ने मज़ीद हमें ये बताया कि यहाँ वो बच्चे जो तालीम हासिल करने के लिए घर से दूर रहते हैं, यानी मदरसे के अंदर उनका क़याम रहता है, तो उनकी सहूदा के लिए, उनकी सहूलत के लिए हमने कपड़े धोने का भी नज़्म कर रखा है, ताकि बच्चा अपना सारा वक्त तालीम पर फोकस करे और जो वक्त उनका कपड़े धोने पर ख़र्च होता है वो बच जाए। बहुत अच्छी पहल है। और ये भी दूसरी क्लास का दर्जा है जो तजवीज़। अभी इस वक्त चूँकि मदरसे में बच्चों में दाखिले की कार्रवाई शुरू है, जी, जी। जिसकी वजह से बच्चे अभी मुकम्मल तरीके से मदरसे में हाजिर नहीं हैं। अच्छा, ये दर्जा अरबी और फारसी रही आपकी? जी जी। अब हम आहिस्ता आहिस्ता कदमों की तरफ से जब आगे की तरफ बढ़ते हैं, तो असातिज़ा हमें सलाम वगैरह करते हैं और उसके बाद मोहतमिम साहब हमें मदरसे का जो दफ्तर एहतिमाम है उधर लेकर जाते हैं और दिखाते हैं कि दफ्तर में क्या क्या नज़्म है। ये देख सकते हैं आप दफ्तर एहतिमाम। जब हम अंदर दाखिल होते हैं तो हमें कई सारी चीज़ें ऐसी दिखाई देती हैं जिन्हें देखकर मैं चौंक पड़ता हूँ कि आखिर दफ्तर में वॉशिंग मशीन का क्या काम है, फ्रिज का क्या काम है और इसी तरीके से अलमारी का क्या काम है। तो हमें मोहतमिम साहब ने बताया कि जो बच्चे यहाँ क़याम करते हैं, रहते हैं, उनकी सुविधा के लिए जो हमने कपड़े धोने का नज़्म किया है, वो उसी बेस पर हमने ये वॉशिंग मशीन लेकर आए हैं। होता है जी जी कि जब पढ़ाई होती है सुबह से लेकर 11:30 बजे छुट्टी होती है, उसके बाद बच्चा खाना खाता है, खाने के बाद आराम करना चाहिए, मगर बच्चे के जब कपड़े गंदा होता है तो वो धोने बैठ जाता है, आराम करने को नहीं मिलता। इस वजह से हम लोगों ने सोचा कि कपड़े धुलाई इनको दे दिया जाए, धुलवा दिया जाए इनके कपड़े, और ये दोपहर को ताकि आराम से रह सकें। अब हम मदरसे से बाहर निकलकर थोड़ा मदरसे के सहन का नज़ारा देखते हैं। यहाँ
جب ہم باہر کی طرف نظارہ دیکھتے ہیں تو کافی خوبصورت اور خوشنما منظر دکھائی دیتا ہے. ایک اچھا خاصا ایریا ہے گارڈن کا، جس میں طرح طرح کے پیڑ اور پودے لگانے کی تیاری جاری ہے. ویسے کچھ پیڑ پودے خوبصورتی کے لیے لگا تو دیے گئے ہیں، لیکن مزید یہاں اور لگانے کی تیاری ہے. چونکہ اس وقت کنسٹرکشن کا کام بھی بہت تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور کئی ساری چیزیں میں نے محتمم صاحب سے اور بھی معلوم کی. اب یہاں مدرسے کے اساتذہ سے بھی اگر تھوڑی سی ملاقات ہو جائے تو یہ کیا ہی بہتر ہوگا. تو چلیے ہم تھوڑا سا اساتذہ سے ملاقات کر لیتے ہیں، کیونکہ اساتذہ بھی ہمارے انتظار میں ہیں کہ بھئی کون مہمان ہے، کہاں سے آیا ہے. تو چلیے. ماشاءاللہ دیکھیے میں نے آپ کو بتایا کہ مدرسے کے اندر داخلے کی کارروائی شروع ہے. بچے ابھی آ رہے ہیں، لیکن مدرسے کے جو اساتذہ ہیں وہ مدرسے کی ریڑھ کی ہڈی ہوا کرتے ہیں، وہ وقت سے پہلے حاضر ہو جاتے ہیں. دیکھیے ماشاءاللہ ہمارے یہ مدرسے کے جو میرے بعد میں یہ محتم ہے، نئی محتم جس کو بولتے ہیں، ہمارے بعد میں مدرسے کی ذمہ داری ساری ذمہ داری انہیں کے اوپر ہے. دوسرے ایک صدر مدرس ہو رہے ہیں، اور صدر مدرس جو ہیں وہ تھوڑا سا کام سے کہیں گئے ہوئے ہیں. 2 استاد میرے گئے ہوئے ہیں کسی کام سے، کیونکہ آج ایڈمیشن ہو رہے ہیں تو کسی کام کی ضرورت ہوتی ہے جس میں باقی ہمارے مدرس یہاں پر سارے موجود ہیں. یہاں پر السلام علیکم. یہ کمپیوٹر یہ ایم ڈی افتخار شعب سے ہے. میں اسی ملک کے بغل کے کوئلہ کا رہنے والا ہوں. سرکاری کالج مدرسہ پرسا ہوں. جی. اچھا یہاں بچوں کو کیا مطلب کہ سروس دیتے ہیں؟ بچوں کو میں کمپیوٹر لائنس بیسک سے لے کے ملٹی میڈیا اینیمیشن تک میرا ایجوکیشن ہے. باقی جہاں تک بچے لیول ہے ہر لیول کو کچھ نہ کچھ ہم دے رہے ہیں. اردو سے بھی ہے، ہندی سے بھی ہے، انگلش سے بھی ہے. بہت اچھی اس میں عربی بھی ہے. ماشاءاللہ وہ تو آپ جانتے ہی ہے. السلام علیکم. آپ کا نام؟ یہ مفتی میرا نام مفتی محمد ضیاء اللہ صاحب ہے. ماشاءاللہ ضیاء اللہ صاحب، آپ یہی علاقے کے ہی ہیں؟ ہاں یہی ہمارا مدرسہ ہے. اچھا. تو یہاں کتنے سال سے آپ پڑھا رہے ہیں؟ 1 سال سے. 1 سال سے پڑھا رہے ہیں. تو مطلب کہ بچوں کو میں کیا تعلیم دیتے ہیں بچوں کو؟ ہم بچوں کو درجہ حفظ کی تعلیم درجہ حفظ کی تعلیم دیتے ہیں. واقعتاً میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تمام درجات میں سب سے مشکل درجہ حفظ کا ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ محنت استاد کو حفظ کے بچوں کے ساتھ کرنی پڑتی ہے. کیونکہ میں خود حافظ قرآن ہوں، مجھے پتا ہے کہ ایک حفظ کا استاد اور ایک حفظ کا بچہ کس طریقے سے اسے اپنا سارا وقت قرآن کے ساتھ لگانا پڑتا ہے. اسے نہ تو رات دیکھنی پڑتی ہے نہ دن دیکھنا پڑتا ہے، ساری رات اسے محنت کرنی پڑتی ہے، تب جا کر وہ بچہ حافظ قرآن بنتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا جزائے خیر دے. السلام علیکم. اسم گرامی آپ کا؟ محمد شاہنواز. ماشاءاللہ. اچھا آپ یہاں کتنے سال سے ہیں؟ تقریباً 15 سال سے. ماشاءاللہ. محتم صاحب یہ آپ کی محبت اور کرم نوازی ہے کہ اساتذہ 15 سال سے آپ کے یہاں خدمت کر رہے ہیں. تو آپ یہاں کس طریقے کا خدمت انجام دے رہے ہیں؟ خدمت کسی طرح کی مدارس. اچھا مدرسے میں ملٹیپل کام کر رہے ہیں آپ، جس طریقے سے مدرسے کی ضرورت پڑھائی ہوگی ہو یا کوئی بھی کام ہر وقت تیار رہتے ہیں. ماشاءاللہ. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. السلام علیکم. اسم گرامی؟ محمد پرویز اختر. ماشاءاللہ. کہاں یہ آس پاس کے؟ جی 6 کلومیٹر دور. 6 کلومیٹر دوری پر ہے. تو قیام آپ کا یہیں رہتا ہوگا؟ جی شب و روز یہیں رہتے ہیں. اچھا آپ کے ذمے میں کون سی درسگاہ ہے؟ درجہ حفظ ہے. ماشاءاللہ درجہ حفظ ہے. یہ بھی دیکھیے بہت مشکل درجات ان کے ہاتھ میں ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے. اور محتم صاحب تھوڑا سا اساتذہ کے ساتھ ایسا معاملہ کیجیے کہ جائیں نا. نہیں انشاءاللہ میں اپنا پریوار سمجھتا ہوں. بالکل ایسا. اور میں ان لوگوں سے کہتا ہوں کہ تم میرے پریوار کی جیسے، کوئی تکلیف کوئی بات کوئی پریشانی ہو آپ ہمارے ساتھ. مولانا کہنا ہے کہ جو 5 سال ہمارے یہاں رہ جائیں گے اس کو عمرہ بھی کرائیں گے. ہاں میں آپ حقیقت بتاؤں آپ لوگوں سے، ہماری ملاقات پرسوں ہوئی تھی آپ سے. تو اس میٹنگ میں حضرت یہ کہہ رہے تھے میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے مدرسے کے اندر جتنے بھی استاد پڑھانے والے ہیں ہر ایک کو باری باری سے عمرہ ضرور کراؤں گا انشاءاللہ. میں انشاءاللہ یہ محتم صاحب جا رہے ہیں. جی. اور ہمارے یہاں ایک صدر ہیں وہ مدرسے کے قاری صاحب قاری سجاد صاحب، ان دونوں بھیجا. اس سال میں یہ جائیں گے، اگلے سال انشاءاللہ حاجی شمیم صاحب کا ہے، اور اس کے بعد میں جو پرانے ترتیب بنا لی ماشاءاللہ. اللہ آپ کو صحیح عمرہ کرنے کے لیے بھیجنا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اسم گرامی آپ کا؟ محمد فردوس. یہیں آس پاس کے ہی ہیں؟ اچھا نرینی کے ہیں. ماشاءاللہ. یہ ہمارے گاؤں کے ہیں یہ. اچھا جی مجھے نہیں پتا، چونکہ میں گاؤں میں عموماً رہتا نہیں ہوں. تو آپ نرینی میں کدھر کے ہیں؟ قبرستان. اچھا قبرستان کی طرف ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا. تو یہاں کب سے پڑھا رہے ہیں آپ؟ پچھلے سال سے. تو آپ کے ذمہ میں کون سی درسگاہ ہے؟ نورانی. ماشاءاللہ نورانی قاعدہ.
نورانی قاعدہ وہ ایک ایسی کتاب ہے جسے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت معمولی کتاب ہے، لیکن اس کتاب کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بچہ اگر نورانی قاعدہ استاد محنت کر لے اس پر تو پھر وہ بچہ قرآن کو بہت آسانی کے ساتھ اچھا پڑھنے والا بن جائے گا، اس لیے کہ نورانی قاعدے کے اندر وہ بنیادی باتیں ان کے مرتب کرنے والوں نے ترتیب دے دیا ہے کہ جس کے بعد اگر بچہ نورانی قاعدے کو یاد کر لے تو پھر قرآن پڑھنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ ماشاءاللہ بہت میں چاہتا ہوں کہ آپ لگن کے ساتھ محنت کے ساتھ لگے رہیے انشاءاللہ۔ میرے نزدیک میرے مدرسے کے اندر جی سب سے بڑا استاد ہوا ہے جو نورانی قاعدہ بالکل سب سے بڑا استاد ہے، کیونکہ وہ بنیاد رکھ رہا ہے، جی جی سمجھ رہے ہیں، وہ بنیاد رکھ رہا ہے بچی۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، خیریت سے ہیں؟ اچھا، نام آپ کا؟ محمد شمیم۔ محمد شمیم، یہی آس پاس کے ہی؟ جی میرا گھر پوریانہ ہے، اور یہاں آپ کب سے خدمت انجام دے رہے ہیں؟ تقریباً 13 سال ہو گئے۔ ماشاءاللہ محترم صاحب، میں آپ کو سلام کرتا ہوں کہ آپ یہاں استاد ایک لمبے ٹائم سے محنت کر رہے ہیں، ورنہ تو عموماً اساتذہ کا حال یہ ہوتا ہے کہ بھائی جہاں دیکھا انہوں نے کہ بھائی تھوڑی سی سویدھا وہاں مل رہی ہے وہ چلے جاتے ہیں، لگن کے ساتھ ایک جگہ نہیں پڑھا پاتے لیکن حالانکہ ہم نے اپنے مدرسے میں جہاں سے میری فراغت ہے وہاں میں نے کئی ایسے باصلاحیت استاد کو دیکھا کہ جنہیں دارالعلوم میں اگر وہ امتحان دے دے تو ان کا تقرر آسانی سے ہو جائے گا، لیکن صرف اس وجہ سے کہ بھائی مجھے ایک جگہ دین کی خدمت کرنی ہے وہ ریگولر 40-50 سال سے پڑھا رہے وہاں۔ یہ مدرسے سے محبت کا کی علامت اور پہچان ہوتی ہے۔ شاہی میں جو میرے ساتھ فارغ ہوئے ہیں جی مولانا عبدالقادر صاحب کو جی ہمارے استاد میرے ساتھ حفظ بھی کیا اور آگے کی پڑھائی بھی انہوں نے میرے ساتھ ہی کیا ہے۔ ایک بات اور، آپ کے ذمے میں کون سی درجہ ہے؟ قرآن پیدا اور ناظرہ۔ ماشاءاللہ، بہت یہ بھی بہت اچھا نورانی قاعدہ پڑھاتے ہیں، ماشاءاللہ۔ بہت بہترین نورانی یہ قاعدہ۔ بہت اچھا ایک چیز اور بتا دوں، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ ایک محتمم صاحب مدرسے کے اپنے استاد کی تعریف کر دے، یہی نتیجہ ہوتا ہے کہ استاد مدرسے کے اندر ٹک جاتا ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو اس کا جزائے خیر دے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیریت سے حضرت؟ نام آپ کا؟ محمد نذیر انور۔ اچھا، یہی آس پاس کے ہیں؟ جی علاقے رجون کے ہیں۔ اچھا، رجون کے ہیں؟ رجون تو میرے خیال سے کافی دور ہے یہاں سے۔ جی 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 اچھا، آپ یہاں کب سے ہیں؟ 1 سال سے ہیں۔ اچھا، 1 سال سے۔ اچھا، آپ کے ذمے میں کون سی درجہ ہے؟ ناظرہ ہے اور قرآن قاعدہ ہے۔ اچھا، ماشاء اللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ آپ محنت کے ساتھ لگن کے ساتھ لگے رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بڑا اجر عطا فرمائے۔ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ مدرسے کا محتمم یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے اساتذہ کو عمرہ کرواؤں گا۔ بھائی ہماری بھی خواہش ہوتی ہے، سب کی خواہش ہوتی ہے یار ایک بار مدینہ کی زیارت ہو جائے، ایک بار مکے کی زیارت ہو جائے، لیکن یہاں تو آپ کے محتمم صاحب تیار ہے کہ میں اپنے اساتذہ کو ہر سال بھیجیں گے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ان کے معاملات کو بھی آسان کرے، ان کے لیے راہیں آسان کرے، اور آپ لوگوں کے لیے بھی راہیں آسان کرے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں کا دیدار کروائے۔ باقی میری بھی دلی دعا یہ ہے کہ آپ محتمم صاحب کا ساتھ دیجیے، اور محتمم صاحب آپ سے بھی گزارش ہے کہ جیسے آپ اب تک ساتھ دیتے آ رہے ہیں اساتذہ کا، آگے بھی دیجیے گا۔ بہرحال جزاک اللہ، آپ لوگوں سے ملاقات ہوئی۔ باقی اور تھوڑی سی بات محتمم صاحب سے ہم مدرسے کے تعلق سے کر لیتے ہیں۔ اچھا، ادھر کی طرف کیا چیز ہے؟ ادھر جو پرانی منزل پہلے پرانی منزل ہے۔ بچے ادھر آؤ، سب یہاں آ جاؤ بیٹے، لائن سے کھڑے ہو جائیے۔ لیا جتنے بچے ہیں لیا۔ چل بیٹے لائن سے کھڑے ہو جاؤ، میرے بتا نہیں رہے۔ چل بیٹے لائن سے کھڑے ہو جائیے، لائن سے کھڑے ہو جائیے۔ تم سب کو ان کیمرے میں لیں گے، جب تم بڑے ہو جاؤ گے، باصلاحیت ہو جاؤ گے تو یاد رکھو گے کبھی مجھے کیمرے میں قید کیا گیا تھا۔ دیکھو ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ اپنے آپ کو کبھی بھی یہ مت سمجھنا کہ ہم معمولی ہیں، سمجھ رہے ہو؟ کیا نہیں سمجھنا ہے لوگ؟ چلو اپنے بھاشن طرح کہی چھو ہمارا ہے کہ یہ بچہ کمزور رہے جو مدرسہ میں بھیجی جائے نا، اور یہ بچہ ہوشیار رہے جو اسکول میں بھیجی جائے۔ ہے بات ذہنوں میں لوگوں کو رہی جائے، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بچہ مدرسے کے اندر آ جاتا ہے اور جس دن وہ قرآن کھولتا ہے یا نورانی قاعدہ کھولتا ہے، اسی دن وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مہمان بن جاتا ہے۔ کیا بن جاتا ہے؟ مہمان بن جاتا ہے۔ تو آپ سب کون ہیں؟ مہمان ہیں آپ۔ کون؟ آپ کو ماں باپ نے جب یہاں آپ رہیں گے تو ماں باپ کی یاد آئے گی، گھر کی یاد آئے گی، ساری چیزیں یاد آئیں گی، لیکن یادوں کے ساتھ ساتھ آپ کو جس کام کے لیے آپ کے والدین نے یہاں بھیجا ہے وہ کام آپ کو کیا کرنا ہے؟ محنت سے کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے بھائی؟ اچھا تھوڑا سا نام پوچھ لیں۔ آپ نام کیا تمہارا بیٹا؟ مزمل عالم۔ کون سے ہو؟ پپرا سے ہو۔ پپرا کدھر پڑتا ہے؟ اچھا یہ پیچھے پڑتا ہے۔ آؤ بیٹا، تمہارا نام؟ محمد ساحل۔ کون سے ہو؟ آپ بھی پپرا سے ہو۔ آپ کا نام؟ محمد فرمان۔ کون سے پپرا۔ اچھا ماشاء اللہ، پپرا ایسا لگ رہا ہے حضرت آپ پپرا میں کچھ زیادہ محنت کر رہے ہیں۔ بیٹا آپ کا نام؟
मोहम्मद खुशनूद साहब। क्या चीज़? खुशनूद साहब। अच्छा, खुशनूद नाम है। कौन से? सोतिया। सरोतिया से। बहुत दूर का बच्चा है तो। बेटा आपका नाम? मोहम्मद सुफियान। मोहम्मद सुफियान। कौन से? पिपरा से हो। बेटा आपका नाम? मोहम्मद सादिक आलम। मोहम्मद सादिक आलम। इंशाल्लाह तुम्हारी सच्चाई पूरी दुनिया में छाएगी इंशाल्लाह, एक दिन मेहनत करो तुम। कौन से हो आप? खमातिम साहब, आपके असातिज़ा पिपरा में ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं लग रहा है। बेटा आपका नाम? मोहम्मद अफ़ान। कौन से हो आप? सिरसा। ये सिरसा किधर पड़ता है? उधर उधर ही भाग पड़ता में है। जाते हुए अच्छा। बेटा समरा आपका वगैरह। नाम? और आपका नाम? मोहम्मद रिया। माशाल्लाह। आप सब मेहनत से पढ़ो, ठीक है? पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी कल से, आप सबको मेहनत से पढ़ना है। इंशाल्लाह पढ़ेंगे को इंशाल्लाह जोर से। इंशाल्लाह पढ़ेंगे। और थोड़ा सा थोड़ा इधर से देख लेते हैं। ये बावर्ची खाना है। ये जनरेटर जैसे रखा हुआ है। जनरेटर रूम है भाई। मदरसे के अंदर एक देहात के बारे में लोगों को ये तसव्वुर रहता है कि मदरसे में क्या सुविधा मिलेगी, लेकिन मैं तो ये देख रहा हूँ, मुझे महसूस ही नहीं हो रहा कि मैं एक देहात के मदरसे के अंदर हूँ। यहाँ मैं जब कंप्यूटर रूम में दाखिल हुआ तो मैंने देखा कि वहाँ इन्वर्टर भी रखा हुआ है, और जब इधर मोहतमिम साहब लेकर आए तो यहाँ जनरेटर भी रखा हुआ है। मदरसे के अंदर वो इंसान की ज़रूरियात के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो तमाम तर चीज़ें मोहतमिम साहब ने मदरसे के अंदर ला कर रख दिया है, ताकि यहाँ पर मेहमान रसूल को किसी भी तरीके से कोई भी परेशानी का सामना करना ना पड़े। मैं मोहतमिम साहब का शुक्रिया अदा करूँगा कि हज़रत ने मुझे यहाँ पर आने का मौका दिया और मदरसा देखने का मौका दिया। और माशाल्लाह मैं ये चाहता हूँ कि लोग इस मदरसे के ताल्लुक़ से थोड़े से मुखलिस हों और मदरसे का जी भर कर ताउन करें। और बाकी जो मदरसे की तफसीलात है कि कहाँ आपको पे करना है, कैसे आपको पेमेंट डालनी है, वो सारी तफसीलात मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, और सब बैंक के अकाउंट की डिटेल सारी डाल दूँगा। आप इंशाल्लाह आसानी के साथ, क्योंकि आपकी नज़रों में मदरसा आ चुका है। उमूमन लोग ये कहते हैं कि मदरसा है भी या नहीं। मैंने तो आपको मदरसा दिखा दिया है, और कोशिश ये करूँगा कि आप तक अगर मेरी वीडियो पहुँचेगी तो ज़रूर इस मदरसे का आप ताउन करेंगे, ताकि कौम के छोटे छोटे बच्चे आगे बढ़ें और आप लोगों की नेकनामी का और कौम की नेकनामी का ज़रिया और सबब बने।